अस्सलाम वालेकुम। अगर कोई मुल्ज़िम किसी केस में जेल में है और उसके केस के ट्रायल में देर हो रही है तो क्या बेल कैन बी ग्रांटेड इन डिले इन कंक्लूजन ऑफ ट्रायल, और अगर बेल ग्रांट हो सकती है तो किन ग्राउंड्स पे हो सकती है, आज का लेक्चर इससे रिलेटेड है। माय नेम इज़ गुलाम सज्जाद गोपांग। I am MBA Finance first position holder from IBA University of Sindh Jamshoro. I am LLB first position holder from Quaid-e-Azam Law College Nawabshah Sindh. I am the first advocate Supreme Court in the history of Nawabshah Bar Association, and I am the youngest advocate in the history of Supreme Court of Pakistan. I am practicing mainly at Supreme Court Islamabad, having more than 1000 cases pending at Supreme Court and more than 100 cases reported in PLD law books of Pakistan. My three most famous cases are reported in 2019 SCMR, page number 2063. Second is reported in PLD 2020 Supreme Court 293. And third and latest one is reported in PLD 2022 Supreme Court, page number 64. My WhatsApp number is 0333268262. आप सबसे हमेशा गुजारिश होती है कि मैं मसरूफियत की वजह से कॉल अटेंड नहीं कर सकता, लिहाजा जितने भी क्लाइंट्स हैं वो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर लिया करें। मैं और मेरी लीगल टीम जैसे ही फ्री होंगे तो हम कोऑर्डिनेट कर लेंगे। जब कोई मुल्ज़िम किसी भी मुकदमे में, चाहे वो कत्ल का मुकदमा हो या कोई छोटा मुकदमा हो, अगर जेल में है और उसका केस प्रोसीड जल्दी नहीं हो रहा एंड अक्यूज्ड हैज़ नॉट कमिटेड एनी एक्ट विच अमाउंट्स टू डिले इन द ट्रायल, देन द बेल बिकम्स राइट। इसमें मेरा एक मोस्ट फेमस केसेस है, सिंध हाई कोर्ट में मैंने ये केस चलाया था, गुलाम हैदर रिंद। इस केस की बुनियाद पे इसको रिप्रोड्यूस करते हुए सिंध हाई कोर्ट ने तकरीबन 500 से 1000 के करीब जजमेंट्स दी और बेल ग्रांट की। 2010 YLR पेज नंबर 717 ये मेरा रिपोर्टेड केस है, इसमें मैंने आर्गूमेंट्स किए थे। और दूसरा है 2010 SBLR सिंध पेज नंबर 96। इसमें मेरे आर्गूमेंट्स ये थे कि हालांकि दो भाई हैं जो इस केस में मुल्ज़िम हैं, लेकिन जो दूसरा भाई है उसकी तरफ से डिले काज हो रहा है, लेकिन मेरे अक्यूज्ड क्लाइंट गुलाम हैदर की तरफ से डिले नहीं है, तो भाई की सज़ा भाई को नहीं दी जा सकती। और तकरीबन घंटा मेरा आर्गूमेंट सुनने के बाद ऑनरेबल सिंध हाई कोर्ट ने वो बेल ग्रांट की थी ऑन द ग्राउंड दैट डिले इन कंक्लूजन ऑफ द ट्रायल इज़ नॉट एट्रीब्यूटेड टू द अक्यूज्ड। कुछ डेट्स पे एडजर्नमेंट एप्लीकेशन मेरी तरफ से थी, गुलाम हैदर की तरफ से, लेकिन बाकी जो मेजॉरिटी थी उसमें ग्राउंड ये था कि अक्यूज वाज नॉट प्रोड्यूस्ड बाय द जेल अथॉरिटीज़ बिफोर द कोर्ट। और जो स्ट्राइक्स थी बार एसोसिएशंस की हड़तालें, उनकी वजह से भी डिले हुई थी, लेकिन देयर वाज मेजॉरिटी जो थी उसमें मेरे अक्यूज्ड को डिले एट्रीब्यूटेड नहीं थी। लेटेस्ट जजमेंट इसमें आपने नोट करनी है 2022 SCMR पेज नंबर 1 और PLD 2022 सुप्रीम कोर्ट 261। इसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट फरमाती है कि इफ़ डिले इज़ नॉट काज्ड ऑन बिहाफ ऑफ द अक्यूज्ड बेल इज़ हिज राइट। इसमें दो चीज़ें आपने जहन में रखनी है कि इफ़ द ट्रायल is not concluded within a period of 2 years and the case is punishable to death, यानी मर्डर केस में अगर 2 साल के अंदर ट्रायल कंक्लूड नहीं हुआ and there is no application of adjournment or any kind of delay is not attributed to the accused, then bail becomes right. जुवेनाइल जो है उनके लिए अलग मैं एक लेक्चर बना रहा हूँ। जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम ऑर्डिनेंस में कैटेगरीज़ हैं, ABC है। अगर मर्डर केस है तो 1 ईयर तक उसको कंक्लूड होना है, और अगर उससे कम है, इक़दाम कत्ल है या डेथ सेंटेंस से कम है तो फिर 6 महीने में कंक्लूड होना है, उससे भी कम है तो 3 महीने में, तो फिर अगर नहीं होता तो बेल देनी है। PLD 2020 सुप्रीम कोर्ट 356 और 2022 MLD 278 इसमें जुवेनाइल को बेल ग्रांट हुई, ऑल्दो स्ट्रेट फायर वाज एट्रीब्यूटेड टू हिम, यानी मर्डर केस में डायरेक्ट फायर
ڈائریکٹ فائر کا رول ایٹریبیوٹ کیا گیا تھا جس سے قتل ہو گیا تھا، لیکن اس کے باوجود جو ڈیلے ان ٹرائل ہے اس کا بینیفٹ دیا گیا اور ضمانت منظور کی گئی۔ پھر ایک لیڈی تھی، انہیں PLD 2022 آزاد جموں اینڈ کشمیر ہائی کورٹ پیج نمبر 18 میں مرڈر کیس میں بیل گرانٹ کی گئی ڈیلے ان کنکلوژن آف دا ٹرائل پہ، اور اس پہ ریلائنس پلیس کی گئی 2020 SCMR پیج نمبر 458 اور PLD 1995 سپریم کورٹ 49 میں کہ اگر خاتون ملزمہ ہے تو اسے غیر معینہ مدت کے لیے جیل میں نہیں رکھا جا سکتا، اور ان کی ضمانت منظور ہوئی مرڈر کیسز میں۔ 9C کے کیسز میں 2022 پاکستان کرمنل لا جنرل 690 میں سندھ ہائی کورٹ نے 9C میں 5 کلو چرس میں بیل منظور کی کہ ٹرائل میں ڈیلے ہو رہی تھی، کیس دیر سے چل رہا تھا، اور ڈیلے ان دا کنکلوژن آف دا ٹرائل جسے اسٹیچوٹری ڈیلے بھی کہتے ہیں اس پہ بیل گرانٹ کی۔ 2022 YLR نوٹس 15 لاہور ہائی کورٹ نے 9C میں بیل گرانٹ کی اسی بنیاد پہ۔ پھر 2022 YLR 828 سندھ ہائی کورٹ، پھر 385 پیج نمبر اور 386 میں اور بیل گرانٹ ہوئی ہے۔ پھر 2022 MLD 405 اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیب کیسز میں بیل گرانٹ کی۔ حسین لولائی کا کیس فیمس کیس ہے، اس میں ڈیلے ان کنکلوژن آف دا ٹرائل۔ پھر 2022 MLD پیج نمبر 58 میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے 420-468 کے مقدمے میں ڈیلے ان کنکلوژن آف دا ٹرائل بیل منظور کی۔ اس میں سسپینشن آف سینٹنس کا بھی رول یہی آتا ہے کہ اگر کسی ملزم کو سزا ہو چکی ہے اور اس کی جو اپیلیٹ اتھارٹی ہے، یعنی اگر 506/2 میں سزا ہوئی ہے تو سیشن کورٹ میں اپیل جائے گی، اگر مرڈر کیس میں ہوئی ہے تو ہائی کورٹ میں اپیل جائے گی، تو جو بھی اپیلیٹ اتھارٹی ہے، ہائی کورٹ ہے یا سیشن کورٹ ہے، ہیز پاور ٹو سسپینڈ دا سینٹینس if his appeal is pending for a period of more than 2 years or no delay is caused on behalf of the appellant accused۔ اس میں میاں محمد نواز شریف کا جو کیس ہے that is an identical case، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اس کی بنیاد پہ بھی آئی۔ پھر ATC کے کیس میں 2020 SCMR پیج نمبر 1225 دہشت گردی کے کیس میں بیل سپریم کورٹ نے منظور فرمائی آن دا گراؤنڈ آف ڈیلے ان کنکلوژن آف دا ٹرائل۔ پھر 2021 SCMR پیج نمبر 2086 میں انجری کیسز میں 337 کا کیس تھا، اس میں ڈیلے ان کنکلوژن آف دا ٹرائل بیل واز گرانٹیڈ۔ پھر 499F میں 2 بیلیں منظور ہوئی ہیں، 2021 SCMR پیج نمبر 822 اور 2021 SCMR پیج نمبر 2090 میں آنریبل سپریم کورٹ نے ڈس آنر آف چیک 489F کے کیس میں ضمانت منظور کی ملزم کی کہ دیر واز ڈیلے ان کنکلوژن آف دا ٹرائل۔ پھر ان لائسنسڈ ویپن KPK کا ایک کیس تھا، PLD 2021 سپریم کورٹ 795 میں بیل منظور ہوئی ہے، اور پھر 2021 SCMR پیج نمبر 1476 میں اقدام قتل کے مقدمے میں آنریبل سپریم کورٹ نے ضمانت منظور کی۔ تھینک یو ویری مچ۔